बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन-ए-ज़ात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। कभी कभी बाज़ बच्चे और बच्चियाँ अपने वालिदैन के बारे में ऐसे कमेंट्स करते हैं और सवाल करते हैं कि हैरत होती है। मुझे याद है एक साहब ने लिखा था कि मेरे अब्बा प्रोफेसर हैं और बड़े आलिम फाजिल हैं, लेकिन घर में बहुत बद अखलाक़ी करते हैं। इसी तौर पे कई बच्चियाँ ऐसा लिखती हैं कि मेरी वालदा टीचर हैं, कॉलेज में या स्कूल में पढ़ाती हैं, लेकिन बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल करती हैं और दूसरों के लिए बहुत अच्छी हैं, लेकिन अपने घर में या अपने अजीज़ों के लिए बहुत सख्त हैं। ऐसे में कभी कभी मुझे अबू अली सीना याद आते हैं। अबू अली सीना एक बहुत बड़े आलिम थे, स्कॉलर थे। जब भी तज़किरा आएगा मुफ़क्किरीन का, अहले फ़िक्र का, इवन अहले हिकमत का, तो अबू अली सीना का ज़रूर ज़िक्र आता है। ये 370 में पैदा हुए और 430 में, तकरीबन 60 साल की उम्र इन्होंने गुजारी, ये फ़ौत हुए। एक दफ़ा ये अपने अहद के एक बड़े आलिम अबू सईद के यहाँ गए। अबू सईद का पूरा नाम अबू सईद अबू खैर था या खबीर था। इनफैक्ट उनके घर ये कुछ दिन रहे और बहुत अच्छा सहारा रहे। आलिम भी थे, हकीम भी थे, वो जानते थे। जब ये आने लगे तो उन्होंने वहाँ एक उनकी शागिर्द से कहा कि जब मैं चला जाऊँ तो मेरे बारे में उस्ताद मोहतरम जो कहें तुमने मुझे ख़त में लिख के भेजना है। ज़ाहिर है बड़ा आदमी भी हो, क्यूरियोसिटी तो होती है कि दूसरा मेरे बारे में क्या राय रखता है। तो कुछ दिन गुजर गए और उनकी तरफ से कोई ख़त नहीं आया, तो इन्होंने फिर इश्तियाक से ख़त लिखा उन साहब को कि तुमने कोई ख़त नहीं लिखा। तो उसने कहा कि अब तक तो कोई बात ही नहीं हुई। आपके ख़त आने के बाद मैंने उस्ताद मुकर्रम से पूछा, अबुल खैर से, अबू सईद से, कि अबू अली सीना आए थे तो आप उनके बारे में क्या राय है। तो उन्होंने कहा कि वो बहुत अच्छे हकीम हैं, बहुत अच्छे तबीब हैं, लेकिन मकारिम अखलाक नहीं रखते। अच्छा, जब ये जुमला अबू अली सीना तक पहुंचा तो उन्हें बहुत गुस्सा आया। उन्होंने कहा मैंने तो कई किताबें लिखी हैं मकारिम अखलाक पे। देखिए, जो अखलाक से मुतल्लक जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे वह हदीस में हों, कुरान पाक में हों, वाक़यात पे हों, उन सब चीज़ों का तज़किरा उन्होंने अपनी किताबों में किया। तो उन्होंने फिर उनको लिख के भेजा, तो उन्होंने उस्ताद से तज़किरा किया। तो उस्ताद ने कहा मैंने ये नहीं कहा कि ये मकारिम अखलाक नहीं जानते, मैंने ये कहा कि ये मकारिम अखलाक नहीं रखते। इनफैक्ट एक चीज़ होती है जानना और एक चीज़ होती है उसको मानना और अपनी ज़िंदगी में। कोई भी शख्स किताबें पढ़ के, लोगों से सुन के कुछ चीज़ों को सीख लेता है, तो लेकिन इससे ये साबित नहीं होगा, उस पर लाज़िम भी नहीं आएगा कि वो उनको एग्जीक्यूट करे और अपनी ज़िंदगी में। देखें, बहुत सारे आपने देखे होंगे कि बड़ी डलियाँ होती हैं, उन्हें पानी में घुलने में बहुत वक्त लगता है, सफ़ू फ़ौरन घुल जाता है। इंसान का वजूद अगर किसी इल्म को और फ़हम को अपने ज़ात में उतार ले तो फिर ये ऊपर ऊपर नहीं तैरता, उसके अंदर घुल जाता है। जैसे पानी के अंदर रूह अफ़ज़ा या जामे शीरीं घुल जाता है, जैसे दूध में ये घुल जाते हैं, पर तेल में ये नहीं घुलते। जो ब्रीड जिसमें हम जी रहे होते हैं वो हमारा जहन है। हमारे जहन की साख्त ऐसी है कि जो हमको पसंद आएगा या तो वो ऊपरी सतह पे जैसे पानी पे तेल तैरता है वैसे तैरने लग जाएगा, या अगर आप उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं अपने वजूद के अंदर तो फिर आपके लफ्ज़ों में, फिर आपके कहे हुए बातों में, अमल में भी उसका इजहार होता है। एक बात याद रखिएगा, खाली इल्म किताबों में, लोग कहते हैं ये गधे के ऊपर लादी हुई किताबें हैं, और अगर आप इसको अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल नहीं करते, बाहर आप मस्जिद के मिंबर पर बैठ के तो बड़ी बड़ी हदीस के हवाले हों और कुरान पाक हो और सारे बुज़ुर्गों का तज़किरा हो, लेकिन निजी ज़िंदगी में आपकी बातों के अंदर ऐसी फक्कड़बाजी हो कि सुनने वाला एक दफ़ा तो हैरान परेशान हो जाए। इनफैक्ट कभी कभी हमें भी ये सदमा पहुंचता है किसी टीवी के प्रोग्राम में, किसी जगह पे, चूँकि जिस बंदे को आप एक बड़े तसव्वुर में देखते हो, आलम के हुलिये में, जुब्बा कुब्बा उनका पूरा है, लेकिन जब बात करने लगे ऑफ द कैमरा बहुत हैरत होती है, दुख होता है कि इसको तो इज़्ज़त के, इल्म के और अमल के इस मेयार पे होना चाहिए। इनफैक्ट शायद बहुत से लोगों के बारे में जो कहा जाता है कि उनका इल्म और उनकी बातें उनके मुंह पे दे मारी जाएंगी, अमला मुतकब्बला, इसकी दुआ अल्लाह ने सिखाई है कि जो हम करें वो कबूल हो जाए। देखें, अगर अपना बेटा और अपनी बेटी इस बात पे परेशान हो, मुतवहश हो या मुतवशश हो, ये दोनों उर्दू में, जिसमें तशवीश हो, जिसमें परेशानी हो, तो उसका मतलब है वो ये भी चाहता है कि उसकी माँ या उसका बाप दुनिया में इज़्ज़त के काबिल हो, पर जब दुनिया से जाए, अच्छे मिजाज की, सॉफ्ट होने की, हम्बल होने की, ये जो
لوگوں کے سامنے اپنی پوزیشن بنائے رکھنے کے لیے یا اپنی عزت کا جو جال سازی کا عکس ہوتا ہے، انفیکٹ آپ کی شخصیت دو طرح کی ہو جاتی ہے۔ یہ اپنے بیٹوں کو اور اپنی بیٹیوں کو، ظاہر آپ اپنا تو اب بہت مکمل علاج نہیں کر پائیں گے، لیکن اگر آپ اس بات کو محسوس کرتے ہیں کہ دو چہرے کے ساتھ زندگی جینا یہ ایک بہت بڑا عذاب ہے، نہ صرف آپ بلکہ آپ سے جڑے ہوئے لوگ بھی بہت دقت میں ہوتے ہیں۔ میں کچھ ایسے اساتذہ کو بھی جانتا ہوں، خود میرے اپنے اساتذہ ایسے رہے جن سے میں بہت محبت کرتا تھا، مجھے ان کی بہت قدر تھی، لیکن میں چاہتا تھا کہ یہ علمی طور پہ بہت وقیح ہوں، علمی طور پہ ان کے اندر بہت ڈیپتھ ہو، لیکن وہ پڑھتے نہیں تھے۔ جب ان کے بارے میں کوئی بندہ بات کرتا تھا کہ جس منصب پہ ہیں ان کے پاس علم اس سے زیادہ ہونا چاہیے، تو ظاہر دل میں آپ کو تکلیف ہوتی تھی، آپ تھوڑے ہرٹ ہوتے ہیں۔ ماں اور باپ کے بارے میں کوئی اور آپ کے سامنے آپ کی موجودگی میں یہ نہ جانتا ہو کہ وہ آپ ان کے بیٹے اور بیٹی ہو، کبھی ایسی کوئی بات کہہ دے تو آپ کو ظاہر بہت تکلیف ہوگی۔ انفیکٹ ہمارے بہن بھائیوں کے بارے میں بھی یہ ہو سکتا ہے، اور آپ کے بچوں کے بارے میں بھی یہ ہو سکتا ہے۔ یہ جو عزت کمانا ہے، یہ جو وقت پانا ہے، یا لوگوں کی آنکھوں میں، لوگوں کی یادوں میں، لوگوں کی تعریف میں حصہ پانا، یہ بھی رزق ہے۔ اور رزق کو کمانے کا، رزق کو پانے کا ایک طریقہ تو وہ ہے میرا رب آپ پہ نچھاور کر دیتا ہے، بارش کی طرح آتا ہے اور آپ اس میں بھیگ جاتے ہو، پر آپ کو وہ پہاڑ تو کبھی نہیں بننا چاہیے جو بالکل چٹیل ہو، اس پہ نیکی خیر کی باتیں اور مکارم اخلاق کی بارش ہو اور ساری پھسل کے زمین پہ چلی جائے، اس پہ کبھی رویدگی نہیں ہوتی، اس پہ کبھی سبزہ نہیں آتا۔ پر بہت سے ایسے بچے جو بڑے ہو جاتے ہیں، غریب خاندانوں سے ہوتے ہیں، اور وہ سوچتے ہیں کہ انہیں جینوئن عزت چاہیے، تو جو انہوں نے علم سیکھا ہوتا ہے وہ تھوڑا ہو یا زیادہ ہو، علم کا اظہار کب ہوگا؟ جب آپ تنہا ہوتے ہیں، تب آپ کیسی ڈیل کرتے ہیں، کیسی بات کرتے ہیں، کیسا سوچتے ہیں، اور جب آپ لوگوں کے سامنے ہوتے ہیں تو کیسے جعلی طور پہ مسکرا کے بات کریں۔ تیسرا، جب آپ غصے میں ہوتے ہیں تو تب آپ کا پتہ چلتا ہے کہ غصے میں جو آپ کا علم تھا وہ کہاں کھڑا ہے۔ آپ اپنے آپ پہ ضبط کرتے ہیں، دوسرے کو معاف کرتے ہیں، اپنے غصے کا تھوڑا سا اظہار کرتے ہیں، باقی روک لیتے ہیں، یا سارا ہی اظہار کر کے پھٹ پڑتے ہیں۔ کبھی کبھی آپ سے کم علم اور کم فہم لوگ بھی آپ کو غصہ دلاتے ہیں، ایسے میں یا تو آپ بالکل پھر دھماکے کے ساتھ بم کی طرح پھٹتے ہیں، یا پھر صبر کا اظہار کرتے ہیں۔ ایک چوتھی جگہ بھی ہوتی ہے، اور وہ ہوتی ہے مالی لین دین۔ مالی لین دین میں آپ کیسے ہوتے ہو، اچھے ہوتے ہو یا برے ہوتے ہو؟ انفیکٹ کسی کے دعوے پہ کبھی یقین نہیں کیا جا سکتا، دعویٰ علم کا ہو، دعویٰ ذہانت کا ہو، دعویٰ کسی بھی چیز کا ہو۔ انفیکٹ جب اس کا دیکھیں، ہر دعوے کو ٹیسٹ دینا ہوتا ہے اور ہر دعوے کو ثبوت دینا ہوتا ہے۔ بچے اگر ذہانت کے سب لوگ دعوے کر رہے ہوں تو پھر ان کا ایگزام لیتے ہیں، تو اس ایگزام میں جو ٹاپ پہ جائے آف کورس ہی وڈ بی دا ٹاپر۔ اسی طور پہ زندگی میں جس کو اخلاق کا مقابلہ کرنا ہو، جس کو کردار کا مقابلہ کرنا ہو، جس کو قرآن و حدیث کی اس کے اندر اترنے کا اور اس سے محبت کرنے کا مقابلہ کرنا ہو، جس کو اپنے دوستوں کے ساتھ دوستی میں یوں سمجھیں کہ والہانہ پن کا یا سنسریٹی کا مقابلہ کرنا ہو، ان میں سے کوئی چیز بھی ایسی نہیں ہے کہ جو آپ 2-4 لکھ کے دعویٰ کریں کہ یس اٹس می، آئی ایم آن دا ٹاپ۔ جب بھی آپ نے آن دا ٹاپ ہونا ہے تو پھر آپ کو دعویٰ تو دینا۔ آپ کہتے ہو جی میں کھانا بہت اچھا بناتی ہوں، تو آپ کا دعویٰ کوئی کیسے مان لے؟ آپ کہتے ہیں کہ میں زندگی میں بہت اچھا اخلاق کی ہوں، کردار کی، مجھے جنت میں جگہ چاہیے، تو بھی دعویٰ آپ کا نہیں مانا جائے گا، ثبوت ساتھ چاہیے ہوگا۔ اور ثبوت تنہائی میں دیا جاتا ہے، ثبوت لوگوں کے موجودگی میں جو ہم کہتے ہیں، جو کرتے ہیں، عام طور پہ اس میں تھوڑی جال سازی ہوتی ہے۔ عام طور پہ اس میں اگر میں دکھاوا نہ بھی کہوں تو اس میں کچھ چیزیں ایسی مکس ہوتی ہیں جو ہم پوز کر کے دوسروں کی نگاہ میں اٹھنے کے لیے، لیکن جن فرشتوں نے آپ کا جائزہ لینا ہوتا ہے وہ بصیرت والے بھی ہوتے ہیں، نگاہ والے بھی ہوتے ہیں، وہ تو آپ کی روح میں اتر جاتے ہیں۔ انما الاعمال بالنیات، جو نیت ہوتی ہے اسی کا اظہار آپ کے اعمال میں ہوتا ہے۔ اگر آپ کو رب کی مستقل محبت چاہیے اور دنیا میں بھی آپ کو مستقل وقت چاہیے تو پھر دو طرح کی زندگی جینا بالکل مناسب نہیں ہے۔ مکارم اخلاق اگر آپ نے سیکھے ہیں، ان پہ کتابیں بھی لکھی ہیں، تو پھر آپ کو مکارم اخلاق کو آزمانا نہیں چاہیے، ایگزیکیوٹ کرنا چاہیے، اس کو جینا چاہیے، اس کو اوڑھنا چاہیے، اور زندگی کے پانی میں آپ کو مٹھاس کے طور پہ گھل جانا چاہیے، تاکہ جو آپ کا لقمہ لے وہ آپ کو یاد رکھے، آپ کے مکارم اخلاق کو بھی یاد رکھے، آپ کو خط لکھ کر نہ پوچھنا پڑے کہ میرے استاد نے میرے بارے میں کیا کہا تھا۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔